अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको श्रीलंका के बारे में नहायत ही दिलचस्प हक़ाइक़ से आगाह करने वाले हैं और आपको बताएंगे कि क्या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश श्रीलंका में हुई और किस तरह श्रीलंका पूरी दुनिया में चाय सप्लाई करता है। नाजरीन ग्रामी, श्रीलंका जो अपने खूबसूरत मनाजर, तारीखी विरसे और सकाफती अहमियत के लिए जाना जाता है, एक ऐसा मुल्क है जो हर सियाह के दिल को जीत लेता है। श्रीलंका के दौरे का आगाज़ इसके दरअल हुकूमत कोलंबो से होता है, जहाँ कदीम और जदीद तर्ज ज़िंदगी का हसीन इम्तियाज़ देखने को मिलता है। कोलंबो में फेस ग्रीन, गंगा माया मंदिर और पीथा मार्केट जैसी जगह देखने के काबिल हैं। यहाँ का मकामी खाना, जिसे पापड़ो और कोठो रोटी ज़रूर चखना चाहिए। कोलंबो से आगे बढ़ते हुए आप श्रीलंका के कल्चरल ट्रायंगल की तरफ जाएंगे, जो तारीखी और सकाफती वरसे से भरपूर इलाका है। अनुराधापुरा, जो श्रीलंका का पहला कदीम दरअल-हुकूमत था, देखने लायक है। यहाँ पर सदियों पुराने मंदिर, स्तूपे और मुकद्दस बोधि दरख्त वाक़या हैं। इस इलाके में सगिरिया का मशहूर किला देखने का मौका भी मिलता है, जहाँ चढ़ाई करते वक्त खूबसूरत फ्रेस्कोस और चोटी से हैरत अंगेज मनाजर भी देखे जा सकते हैं। करीब ही दम्बोला गार मंदिर है, जहाँ बुद्ध के मुजस्मे और शानदार दीवारी पेंटिंग्स की भरमार है। कैंडी, जो श्रीलंका की आखिरी शाही दरअल-हुकूमत था, भी एक दिलचस्प मकाम है। ये शहर हल्लू के दरमियान वाक़या है और यहाँ का मुकद्दस मंदिर टेम्पल ऑफ द टूथ रेलिक दुनिया भर के बुद्ध मत के पैरोकारों के लिए एक अहम मजहबी मकाम है। शाम के वक्त यहाँ की तकरीब में शिरकत ज़रूर करते हैं और कैंडी झील और रॉयल गार्डन्स की सैर भी करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, इस दौरे में सुनहली सकाफत और रवायात का भी भरपूर हिस्सा होगा। श्रीलंका के मकामी त्यौहार जैसे कि एसरोला पोया और पीरहा हारा में शिरकत का मौका मिलेगा। यहाँ के लोगों की मेहमान नवाजी और खुश अखलाकी आपके दिल को छू लेगी। पहाड़ी इलाकों की तरफ बढ़ते हुए एला का खूबसूरत कस्बा देखने का मौका मिलता है, जहाँ नीली गायें, चाय के बागात और हैरत अंगेज आबशारें आपके मुंतज़िर होती हैं। यहाँ का नाइन आर्च ब्रिज एक फ़ोटोग्राफ़ी के लिए बेहतरीन जगह है। श्रीलंका के जनूब में गाल का कदीम शहर वाक़या है, जो अपने पुर्तगाली और डच विरसे के लिए मशहूर है। यहाँ का गाल किला, जो यूनेस्को की आलमी विरसा साइट में शामिल है, एक तारीख के शायकीन के लिए लाजमी देखने वाली जगह है। नाज़रीन ग्रामी, क्या आप जानते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश श्रीलंका में हुई? तो आज की इस वीडियो को आपने शुरू से लेकर एंड तक लाजमी देखना है, ताकि आपको इस सवाल के बारे में जवाब मिल सके। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा दुनिया के तमाम बड़े मज़ाहिब में मिलता है, ख़ास तौर पर इस्लाम, यहूदियत और ईसाईयत में। इस्लाम के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए पहले नबी और दुनिया के पहले इंसान के तौर पर पैदा किया। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक, इनकी जन्नत में रिहाइश और फिर ज़मीन पर भेजे जाने का जिक्र भी किया है। रवायती इस्लामी तालीमात में ये कहा जाता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जन्नत से ज़मीन पर भेजा और इनकी नज़ूल की जगह के बारे में मुख्तलिफ रवायात भी मिलती हैं। कुछ इस्लामी रवायात में जिक्र मिलता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को श्रीलंका में उतारा गया था। यह ख्याल किया जाता है कि श्रीलंका वो मकाम सिरीपादा में मौजूद आदम की चोटी है, यहाँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पर पहला कदम रखा था। श्रीलंका में मौजूदा आदम की चोटी एक मशहूर पहाड़ी मकाम है, जो तकरीबन 2243 मीटर बुलंद है। इसे शिवाज या सिरीपादा चोटी को श्रीलंका में भी कहा जाता है। यहाँ एक मुकद्दस फुटप्रिंट निशानी है, जो मुख्तलिफ मज़ाहिब के मानने वालों के लिए मुकद्दस मानी जाती है। मुसलमानों के मुताबिक ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का कदम है, जबकि हिंदुओं के मुताबिक ये भगवान शिवा का कदम है और बुद्ध मत के पैरोकार इसे बुद्धा का कदम मानते हैं। इस मकाम की ज़ियारत के लिए हर साल हज़ारों लोग यहाँ आते हैं, जो इस जगह की रूहानी और मजहबी अहमियत को ज़ाहिर करते हैं। श्रीलंका के साथ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ के बारे में मुख्तलिफ इस्लामी रवायात में मुख्तलिफ तफसीलात मिलती हैं। इनमें से एक रवायत के मुताबिक जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से ज़मीन पर भेजा गया, तो इनका नज़ूल श्रीलंका के इस पहाड़ पर हुआ और हज़रत हवा अलैहिस्सलाम का नज़ूल जद्दा यानी कि सऊदी अरब में हुआ। बाद में दोनों ने ज़मीन पर एक दूसरे की तलाश शुरू की और अरफात के मैदान में एक दूसरे से मिले। ये बात अहम है कि श्रीलंका और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ में मौजूद मालूमात ज़्यादातर रवायती और रवायात पर मबनी है, जिनका ज़िक्र कुरान या हदीस में सराहतन नहीं मिलता।
تاہم ان روایات کا مسلمانوں میں ایک اہم مقام ہے اور بہت سے لوگ انہیں مانتے ہیں۔ اسلامی روایات کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے پیدا کیا اور ان میں اپنی روح پھینکی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت میں جگہ دی اور تمام فرشتوں کو حکم دیا کہ وہ انہیں سجدہ کریں۔ شیطان جو ایک جن تھا نے اس حکم کی نافرمانی کی اور اللہ کے حکم کے خلاف حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ اس وجہ سے شیطان کو جنت سے نکال دیا گیا اور اسے قیامت تک کے لیے لعنت کا نشان بنایا گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جنت میں رہنے کی اجازت دی، لیکن انہیں ایک محسوس درخت کے قریب جانے سے منع کیا۔ شیطان نے انہیں بہکایا اور انہوں نے اس درخت کا پھل کھا لیا، جس کی وجہ سے وہ اللہ کے حکم کی نافرمانی کے مرتکب ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں زمین پر بھیج دیا تاکہ وہ یہاں اپنی زندگی بسر کریں اور ان کی نسل سے انسانیت کی تخلیق ہو۔ سری لنکا میں آدم کی چوٹی کو بہت سے مقامی ثقافتوں اور روایات میں اہم مقام حاصل ہے۔ یہ مقام مختلف مذاہب کے لوگوں کے لیے ایک مقدس جگہ ہے اور یہاں عبادت گزار اور سیاح دونوں ہی آتے ہیں۔ مسلمانوں کے لیے یہ جگہ خاص طور پر اہم ہے کیونکہ وہ اسے حضرت آدم علیہ السلام کے زمین پر آنے کی جگہ مانتے ہیں۔ اس مقام کی زیارت کے لیے سفر کرنا ایک چیلنجنگ اور روحانی تجربہ ہوتا ہے۔ زیارت کرنے والے اکثر رات کے وقت پیدل سفر کرتے ہیں تاکہ وہ صبح کے وقت چوٹی پر پہنچ کر سورج کا طلوع دیکھ سکیں۔ یہ تجربہ زائرین کے لیے نہ صرف ایک جسمانی بلکہ روحانی سفر بھی ہوتا ہے، جس میں وہ اللہ کی قربت اور حضرت آدم علیہ السلام کی یاد کو تازہ کرتے ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام اور سری لنکا کے درمیان موجودہ تعلق ایک دلچسپ موضوع ہے، جس پر اسلامی روایات اور روایتی کہانیوں میں مختلف تفصیلات ملتی ہیں۔ سری لنکا کی آدم کی چوٹی ایک ایسی جگہ ہے جو مختلف مذاہب کے ماننے والوں کے لیے مقدس مانی جاتی ہے، اور مسلمانوں کے لیے یہ خاص طور پر اس وجہ سے اہم ہے کیونکہ وہ اسے حضرت آدم علیہ السلام کے زمین پر نزول کی جگہ مانتے ہیں۔ اس مقام کی زیارت اور اس سے جڑی روایات اسے دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے ایک خاص مقام بنا دیتی ہیں۔ سری لنکا جو کہ چائے کی سرزمین کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، دنیا بھر میں اپنی شاندار چائے کی پیداوار کے لیے مشہور ہے۔ ناظرین گرامی، اس ملک کی چائے کی صنعت کا آغاز 19ویں صدی میں برطانوی نوآبادیاتی دور میں ہوا، جب برطانوی نے کافی کی ناکام فصلوں کے بعد چائے کے باغات لگانے کا فیصلہ کیا۔ آج سری لنکا کی چائے عالمی سطح پر سب سے زیادہ معیاری اور خوشبودار چائے میں شمار کی جاتی ہے، خاص طور پر سیلون چائے کے نام سے معروف ہے۔ سری لنکا کے مختلف علاقے جیسے کہ نوورو، ایلیا، کیندی اور ایلا چائے کی پیداوار کے لیے موزوں سمجھے جاتے ہیں، کیونکہ یہاں کی آب و ہوا، اونچائی اور مٹی کے خواص چائے کے پودوں کے لیے مثالی ہیں۔ یہ خطے نہ صرف چائے کے باغات کے لیے مشہور ہیں بلکہ ان کی قدرتی خوبصورتی اور سرسبز وادیوں کی وجہ سے بھی سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ چائے کی پیداوار میں ہزاروں مقامی لوگ شامل ہیں جو چائے کے باغات میں کام کرتے ہیں اور اپنی محنت سے اس قیمتی پیداوار کو عالمی منڈیوں تک پہنچاتے ہیں۔ سری لنکا کی چائے کی صنعت ملک کی معیشت کا ایک اہم حصہ ہے اور یہ روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے علاوہ ملکی ثقافت اور ورثے کا بھی ایک اہم جزو بن چکی ہے۔ سیلون چائے کی منفرد خصوصیات جیسے کہ اس کا خوشبو، ذائقہ اور رنگ اس کو دنیا بھر کے چائے کے شائقین میں مقبول بناتے ہیں۔ چائے کے باغات کے مناظر، ان کی تاریخ اور وہاں کے مقامی لوگوں کی زندگیوں کی جھلک سب مل کر سری لنکا کو حقیقی مینو میں چائے کی سرزمین بناتے ہیں، جہاں چائے صرف ایک مشروب نہیں بلکہ ایک ثقافتی ورثہ اور ملک کی شناخت کا حصہ ہے۔ سری لنکا کے چائے کے باغات میں پیدل سفر، چائے کے کارخانوں کی سیر اور چائے کی مختلف اقسام کا ذائقہ چکھنے کا تجربہ سیاحوں کے لیے ایک منفرد اور یادگار ہوتا ہے، جو سری لنکا کی خوبصورتی اور اس کے لوگوں کی مہمان نوازی کے ساتھ چائے کی بھرپور تاریخ سے جڑا ہوا ہے۔ تو ناظرین گرامی، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔